आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, हमारी पिछली वीडियो से आले मोहम्मद का कूफा से शाम तक का सफ़र शुरू हो चुका है और पिछली वीडियो में हमने असीरान आले मोहम्मद की पहली मंजिल शत्तुल फुरात के बारे में मालूमात आपकी खिदमत में पेश की थी। मोहतरम नाज़रीन, असीरान आले मोहम्मद के कूफा से शाम तक के सफ़र की कोई बहुत ज़्यादा मालूमात किताबों में दर्ज नहीं हैं, ताहम फिर भी वो अहम मकामात जहाँ पर कोई ना कोई वाक़या रूनुमा हुआ की तफसीलात मौर्रिखीन ने किताबों में दर्ज कर दी हैं। फिर वो मकामात जहाँ सिपाहियों ने रात बसर की या किसी ऐसी बस्ती से जब काफ़िले का गुज़र हुआ कि जिन्होंने आले मोहम्मद के साथ जुल्म का बाज़ार गरम देखा और उस पर मज़ाहमत की, तो उसकी भी तफसीलात तारीख़ की किताबों में दर्ज हो गईं। बहरहाल जो कुछ और जितना कुछ भी हमें तलाश बिस्यार के बाद हासिल हो सका है वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। हमारी आज की वीडियो असीरान आले मोहम्मद की पहली मंजिल शत्तुल फुरात से अगली मनाजिल की तफसीलात पर मुश्तमिल है। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाजरीन, असीरान आले मोहम्मद का काफ़िला शत्तुल फुरात की मंजिल से निकलकर आगे बढ़ा और तिकरीत जा पहुंचा। तारीख़ में तिकरीत शहर का जिक्र हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से भी 600 साल पहले से मिलता है। ये एक फसील बंद शहर था। कुछ मौर्रिखीन सलाहुद्दीन अय्यूबी की पैदाइश इसी शहर की बताते हैं। तिकरीत गर्म कपड़े और ऊन की पैदावार के लिए भी मशहूर था। यहाँ ईसाइयों का एक बहुत बड़ा कलीसा भी था जो इस्लाम आने के कई सौ साल पहले से मौजूद था और तब शहर की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा ईसाई आबादी पर मुश्तमिल था। तिकरीत पहुंचने से पहले शिमर ने एक तेज़ रफ्तार कासिद को हाकिम तिकरीत अबू मखनिफ की तरफ रवाना किया और उसे इत्तला भिजवाई कि यजीद की फ़ौज तिकरीत में क़याम करना चाहती है और हमारे साथ कैदी भी हैं और खारजियों के सर भी हैं। हमारे खाने, रिहाइश और जानवरों के चारे का बंदोबस्त कर। कासिद ने पैगाम दिया तो हाकिम शहर ने शहर को सजाने और फ़ौज के क़याम के इंतज़ामात करने के अहकामात जारी किए। नाजरीन, हाकिम तिकरीत वो वाला अबू मखनिफ नहीं जिसका मक्तल मशहूर है और जो तिबरी ने अपनी किताब में मशहूर तारीख़ तिबरी में शामिल किया है। काफ़िला असीरान जब तिकरीत में दाखिल हुआ तो हाकिम शहर और दरबारियों ने शहर के दरवाजे पे शिमर का इस्तकबाल किया। लोगों के हुजूम में से गुजरते हुए जब ये लोग उस कलीसा के सामने पहुँचे तो ईसाइयों की एक जमात अपने बड़े पादरी की सरबराही में इस्तकबाल के लिए आगे बढ़ी और पूछा कि ये कौन लोग हैं जो कैद हैं और जिनके सर नेज़ों पे हैं। तो फौजियों ने जवाब दिया कि ये लोग बागी हैं जिन्होंने अमीर यजीद के खिलाफ बगावत की थी। उनका बड़ा पादरी आगे बढ़ा और जब उसकी नज़र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और दूसरे शोहदा के सरों पर पड़ी तो उसने देखा कि एक नूर उन सरों से निकल रहा है और इमाम का सर अक़दस आफताब की मानिंद चमक रहा है। उस राहब ने कहा, तुम लोग गलत कहते हो, ये नबी मोहम्मद की बेटी फ़ातिमा के फ़र्जंद हुसैन अलैहिस्सलाम का सर है। ओ बदबख्तो, ये तुमने क्या किया? लोगों ने जब ये सुना तो लोग शिमर के लश्कर के साथ जंग पे आमादा हो गए। शिमर ने ये सूरत हाल देखी तो फ़ौज को वहाँ से चलने का हुक्म दिया और कैदियों को लेकर तिकरीत से रवाना हो गया। तिकरीत के लोगों के खौफ से शिमर के लश्कर ने बयाबान का रास्ता इख्तियार किया और दीर उर्वा का रास्ता इख्तियार करते हुए वहाँ से सलीता नामी जगह से गुजर कर असीरों के हमरा वादी नखिल्ला पहुँचा और रात बसर की। नखिल्ला में यजीदी लश्कर को रात भर गैबी मखलूक़ात के रोने और नौहे की आवाज़ आती रही, जिनके अशआर कुछ यूँ थे। नबी अकरम ने उनकी पेशानी को बोसे दिए और उनके रुखसारों को अपने लाली होंठों से चूमा। उनके वालिद गिरामी तमाम कुरैश के सरदार हैं और इनके नाना बुजुर्गवारी में तमाम कायनात पे भारी हैं। ऐ मेरी आँख, जितना हो सके मेरे रुखसारों पे आंसू बहा। मेरे बाद इन मजलूम शहीदों पर कौन रोएगा? उस कबीले पे आंसू बहा जिनको मौत खींच कर ले जा रही है, उस जालिम व मगरूर व मुतकब्बिर की तरफ, हालांकि वो एक ग़ुलाम और ग़ुलामज़ादा है। वादी नखिल्ला पे रात बसर करने के बाद शिमर असीरों को लेकर लिबा या मुर्शद नामी जगह पर पहुंचा। नाजरीन, लिबा मूसल से पहले का कोई मकाम था और मौजूदा दौर में इराक के इलाके बाइजी के आसपास की कोई जगह थी। सन 61 हिजरी के जोग्राफिये के मुताबिक इस जगह एक छोटा शहर भी था जिसका नाम आबाद या अब्द था।
لشکر جب یہاں پہنچا تو اس شہر کے سب عورت، مرد، بوڑھے اور بچے لشکر کا استقبال کرنے نکلے۔ جب ان کے بوڑھوں کی نظر امام حسین کے سر اقدس پر پڑی تو انہوں نے آپ کو سلام کرنے کے بعد رسول اکرم اور حضرت علی علیہ السلام پہ درود بھیجا اور لشکر کو پکار کر کہا، او بدبختو، رسول کی اولاد کو قتل کرنے والو، ہماری زمین سے نکل جاؤ۔ پھر اس لشکر پہ خوب لعنت ملامت کی۔ فریقین میں تلخ کلامی شروع ہو گئی اور جھڑپ بھی ہوئی۔ لشکر والوں نے یہاں کافی لوگوں کو قتل اور زخمی کیا، تاہم اس خراب صورتحال کی وجہ سے شمر ملعون یہاں نہ رکا اور قافلے اور لشکر کو لے کر شہر سے نکل گیا اور موصل کی طرف چل پڑا۔ موصل اس وقت کی سرحد بندی کے لحاظ سے شام اور عراق کا ایک اہم سرحدی شہر تھا۔ موصل دجلہ دریا کی 2 شاخوں کے درمیان واقع ہے۔ دجلہ کی ایک شاخ آذربائیجان اور دوسری ترکی اور شام سے آتی ہے۔ موصل عراق کے صوبے نینوا کا دارالحکومت ہے۔ بائبل کے مطابق یہ نینوا وہی ہے جسے نمرود نے آباد کیا تھا۔ اس شہر نے تاریخ کے بہت سے نشیب و فراز دیکھے ہیں۔ اسلامی سلطنت میں یہ علاقہ خلیفہ دوم کے زمانے میں فتح ہوا۔ یہاں عیسائیوں کی بھی کافی آبادی تھی۔ شمال میں ترکی اور مغرب میں شام کے ممالک ہونے کی وجہ سے یہاں کی آبادی ملی جلی اور کئی مذاہب پر مشتمل تھی۔ موصل پہنچنے سے پہلے شمر نے موصل کے گورنر کو اپنی اطلاع دی۔ موصل کے حکمران نے حکم دیا کہ شہر کو سجایا جائے اور جشن کا سماں پیدا کیا جائے۔ لوگوں کے پوچھنے پہ بتایا گیا کہ ایک خارجی کا سر اور قیدی لائے جا رہے ہیں جنہوں نے یزید کے خلاف بغاوت اور جنگ کی تھی۔ تمام امراء اور شہر کے نامی گرامی لوگ لشکر کے استقبال کے لیے موصل کے دروازے پہ گئے۔ موصل کا ایک رہائشی اس سارے معاملے سے آگاہ تھا۔ اس نے اپنے قبیلے کو یہ ماجرا بتایا کہ یہ لوگ جسے خارجی کہہ رہے ہیں وہ حسین بن علی ہیں۔ اس قبیلے کے لوگوں نے دوسرے لوگوں کو بتایا۔ پھر طے یہ ہوا کہ شمر سے جنگ کی جائے اور سر مقدس حاصل کرنے اور آل محمد کو رہا کروانے کی سعادت حاصل کی جائے۔ لیکن اس منصوبے کی اطلاع حاکم موصل کو ہو گئی اور اس نے شمر کو آگاہ کیا تو شمر نے لشکر کو یہاں سے بھی کوچ کا حکم دیا اور لشکر موصل سے نکل گیا۔ اسی سلسلے کی ایک اور روایت کچھ یوں ہے کہ شمر کا لشکر چلتے چلتے موصل کے نزدیک پہنچا تو کسی کو اس شہر کے امیر کی طرف پیغام دے کر بھیجا کہ شہر کو آراستہ کرو اور ہمارا استقبال کرو، اور جب تمہارے پاس پہنچیں تو زر و دولت مہیا کر کے ہم پر نثار کرو اور تمام شہروں کے حکام پر فخر کرو، کیونکہ امام حسین، ان کے بھائی اور ان کے اصحاب کے سر اور ان کے خاندان کے باقی افراد کو قیدی کر کے ہم تمہارے شہر آ رہے ہیں۔ وسلام۔ موصل کے حاکم عماد الدولہ نے اہل شہر کو جمع کیا اور حالات حاضرہ بتائے اور کہا، اے قوم، ان باتوں پر توجہ نہ دو، نہ ان کا استقبال کرو، نہ اپنے شہر میں داخل ہونے دو، کیونکہ وہ تمہارے لیے باعث ننگو آر ہیں۔ رعایا نے کہا، اے امیر، خدا تمہیں خیریت سے رکھے، تم ہمیشہ رعایا پر مہربان تھے، تم جو حکم دو گے ہم اس کی اطاعت کریں گے۔ پس اہل موصل نے غذا اور پانی وغیرہ لشکر کے لیے بھیج دیا اور پیغام دیا کہ آپ لوگوں کا شہر میں داخل ہونا خلاف مصلحت ہے، تو یہ غذا لو اور جہاں جانا چاہتے ہو چلے جاؤ۔ لشکر اس رویے سے غضبناک ہوا اور شہر سے ایک فرسخ پر پڑاؤ کیا۔ امام حسین علیہ السلام کے سر انور کو نیزے سے اتار کر ایک بڑے پتھر پر رکھا گیا تو چند قطرے خون کے اس پتھر پر گرے اور اس پتھر کے اندر محفوظ ہو گئے۔ ہر سال عاشورہ کے روز اس پتھر سے تازہ خون جوش مارتا تھا اور یوں گرد و نواح سے لوگ یہاں آتے اور اس پتھر کے گرد حلقہ بنا کر عزاداری کرتے، حتیٰ کہ عبد الملک بن مروان کے زمانے میں اس پتھر کو یہاں سے اٹھوا دیا گیا۔ پھر اس سے روز عاشورہ کوئی نشانی نہ دیکھی گئی۔ صاحب روضۃ الشہداء لکھتے ہیں کہ جب اہل موصل نے لشکر شمر کو شہر میں داخل ہونے کی اجازت نہ دی تو شمر ملعون نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہر سے باہر رات گزاری اور صبح یہ لوگ نصیبین کی طرف روانہ ہو گئے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیوز مسلسل حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں۔ ناظرین، ہم آپ سے خصوصی طور پر درخواست کرتے ہیں کہ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل اپنے عزیز و اقارب اور دوستوں کو متعارف نہیں کروایا تو ہمارے ویڈیوز ان تک پہنچائیں اور چینل سبسکرائب کرنے کی ہماری یہ درخواست ان تک پہنچائیں۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔